अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। आज का मौजू वो है जिस पर सवालात तो बहुत उठते रहे हैं, मगर जवाबात या तो साजिशों में लिपटे होते हैं या मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज कर दिए जाते हैं। आज मुझे आज़ाद कश्मीर के कोना मश्क सहाफ़ी आरिफ बहार साहब का आर्टिकल और एक वीलाग मौसूल हुआ, जिसमें उन्होंने मेरे पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार के हवाले से जो मेरा बयान है उसको मौजूद बहस बनाया है। तो इस हवाले से उसके पस मंज़र में मैं आज की बात कर रहा हूँ, और ये बात है आज़ाद खुद मुख्तार कश्मीर के क़याम के उस तस्वर पर जिसे बाज़ हल्के अमरीकी साजिश से ताबीर करते रहे हैं और आज भी कर रहे हैं। मेरे आज के इस मौजू के 3 हिस्से। पहला हिस्सा इसका है वो है तारीख़ी हक़ाइक़ और गलत फहमी। एक वक्त वो था, मैं इसकी तफसील में नहीं जाना चाहता, सबके हल्के से वो करना चाहता हूँ, जब भारत के वज़ीर आज़म पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अमेरिका पर कश्मीर को आज़ाद रियासत बनाने की साजिश की, अपनी इंटेलिजेंस की रिपोर्टों पर अपने ही करीबी साथी कश्मीर के उस वक़्त के वज़ीर आज़म शेख मोहम्मद अब्दुल्ला को गिरफ्तार कर लिया। पहले तो उनकी हुकूमत ख़त्म की, इन हाउस तब्दीली की, और एक जिस अंदाज में कि जैसे रजीम चेंज होती है वैसे रात में तकरीबन 300 से 900 लोग जो वो गिरफ्तार कर लिए गए, जिनके ताल्लुक नहीं से काम होता था, जिसमें मेरे अपने बहुत से वीरोकार भी शामिल थे, बशमूल शेख साहब के बहुत ही दस्तराज पीर मकबूल गिलानी साहब मरहूम के। चोटी के कश्मीरी रहनुमाओं के दरमियान में उस वक़्त इख्तलाफात मंजर-ए-आम पर आए। ये गिरफ्तारी, इसका फैसला पंडित नेहरू का एक बहुत बड़ा फैसला था, और जिसने हिंदुस्तान और कश्मीर के दरमियान फासले बढ़ाने की इब्तिदा की। 1953 में अमरीकी रहनुमा एडलाई स्टीवेंसन, जो डेमोक्रेटिक पार्टी के यहाँ पे लाइफ सदर का भी इलेक्शन लड़ा, सेनेटर भी रहे, वो दिल्ली में गए। शेख अब्दुल्ला से मुलाकातें की। इस इल्ज़ाम का सबब बनी कि पाकिस्तान अमेरिका की मदद से कश्मीर को आज़ाद व मुख्तार रियासत बनाने की कोशिश कर रहा है। ये 1953 में इंडिया ने एक जो है वो फसाना गढ़ा या कुछ भी कह लें आप, केस बना कश्मीर साजिश केस के नाम से। खुफिया ज़राए ने इसे खुफिया एजेंडा बनाकर मीडिया में पेश किया। उस वक़्त में आज की तरह का सोशल मीडिया तो था नहीं, प्रिंट मीडिया था, और प्रिंट मीडिया में भी इंग्लिश मीडिया बहुत कम था। वो ख़बरें बनी कि अल-हफ़ीज़ और अवाम की आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी की तमन्ना को मैं समझता हूँ कि जिस तरीके से बयान किया गया, साजिश कहा गया, ये नाइंसाफ़ी। उन्हीं दिनों अमरीकी वज़ीर ख़ारजा जॉन फोर्टर डगलस ने हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों मुल्कों का दौरा किया, और ख्याल किया जाता है कि उन्होंने दोनों ममालिक के लीडरों को, उन दिनों में पाकिस्तान का दार खिलाफा कराची हुआ करता था, कराची और दिल्ली ये दौरे किए, और हिंदुस्तान और पाकिस्तान की क़यादत को कश्मीर पर कोई पुरअमन तस्फिया करने पे आमादा कर दिया। तो तस्फिया क्या था, इसकी अभी अगले वक्त में तफसीलात सामने आना शुरू होंगी, मगर कुछ तो था कि आखिर इन दो मुल्कों की हुकूमतों ने एक हामी भरी, जिसकी वजह से ये यूनाइटेड नेशन में भी केस कमज़ोर होता चला गया। कराची और नई दिल्ली के अखबारात ने खबरें छाया की उन दिनों में
کہ امریکہ مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے نئے انداز میں کوشش کر رہا ہے، اور وہ نیا انداز آج تک نیا انداز ہی بنا رہا اور اس کو سازشوں میں لپیٹ دیا گیا۔ جان فوسٹر ڈلس کی جانب سے دونوں وزرائے اعظم کے سامنے یقیناً ایک آزاد و خود مختار کشمیر کا نیا منصوبہ پیش کرنے کی تصدیق اس وقت نیو یارک ٹائم کے خصوصی نامہ نگار روزر ٹرمر کی نئی دلی سے بھیجے گئے پیغام میں ملی۔ یہ نیو یارک ٹائم کی آپ کو جو آرکیو ہے اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ پھر 5 جولائی 1953 کو اپنے کالم میں رپورٹ کرتے ہوئے وہ لکھتے ہیں، 5 جولائی 1953 کو آپ نیو یارک ٹائم نکال کے دیکھ لیجیے، کہ کشمیر کے تنازع کے حل میں کشمیر کے لیے ایک خصوصی حیثیت کا تصور پیش کیا گیا ہے، پاکستان کو بھی اور ہندوستان کو۔ ممکنہ طور پر دونوں ممالک کی طرف سے اس تصور کو جو آزاد کشمیر کی شکل میں آ رہا تھا ضمانت دی جا سکتی ہے۔ یہ تو تھا ذرا ماضی میں، ماضی کو بہت زیادہ دور کا بھی نہیں، ماضی قریب ہی سمجھ لیں۔ پھر آتا ہے اس کا دوسرا ایسا چھری بنا کے پیش کیا گیا، یہ سازش تھی، یہاں کے خود ارادیت کی کوئی تعریف تھی، آزاد کشمیر یعنی انڈیپینڈنٹ کشمیر کی جدوجہد کوئی اجنبی تصور نہیں ہے، یہ ایک عوامی مطالبہ ہے جو صدیوں سے حق خود ارادیت، مساوات اور شناخت کے گرد گھومتا ہے۔ ہندوستان پاکستان کے مارد وجود میں آنے سے قبل کشمیریوں کے دلوں میں آزادی اور خود مختاری کی خواہش موجود تھی، جدوجہد بھی تھی، ان کا تناسب کیا تھا، رنگ و شکل کیا تھی، اس پہ تو بات ہو سکتی ہے، لیکن یہ بات طے ہے کہ کشمیر کے عوام کو اس نقطۂ نظر سے بہت محبت تھی۔ اگر کسی بین الاقوامی قوت نے کبھی اس تصور کو پذیرائی لی تو یہ کشمیری عوام کے جذبے کی گواہی تھی، نہ کہ سازش۔ تاریخ کے گرد ذرا آپ گھوم کے دیکھ لیجیے۔ پھر آپ کو یاد کرا دوں، 13 جولائی 1953 کو یوم شہدائے کشمیر کے موقع پر اپنی تقریر میں شیخ عبداللہ نے کہا تھا کہ کشمیریوں کا موقف ایسا ہونا چاہیے، یہ بات ہم لوگ کو کہی گئی بات کو بھول جاتے ہیں، اور بدقسمتی سے کہ جب تک کوئی زندہ ہوتا ہے کوئی اور بات ہوتی ہے، مرنے کے بعد کچھ اور۔ تو انہوں نے کہا تھا کشمیریوں کا ایسا موقف ہونا چاہیے کہ اسے ہندوستان اور پاکستان دونوں کی ہمدردی حاصل ہو۔ یہ ضروری نہیں کہ ہماری ریاست ہندوستان یا پاکستان میں سے کسی ایک کے ساتھ الحاق کر کے اس کا حصہ بن جائے۔ اس کے بعد میں تیسرے پہلو پہ بھی آؤں گا۔ اللہ حافظ۔